अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स कैसे हैं आप? उम्मीद है कि इंशाअल्लाह बिल्कुल खैरियत से होंगे। कुरान और तजवीद के सबक में आज हम सीखेंगे कि अलिफ और हमज़ा में क्या फ़र्क होता है। अलिफ और हमज़ा में क्या फ़र्क होता है और इसको हम कैसे पढ़ते हैं। ये अलिफ है और याद रखें कि अलिफ हमेशा खाली होता है, इसके ऊपर नीचे कोई भी हरकत नहीं होती, ठीक है, उसको हम अलिफ कहते हैं। लेकिन अगर इसी अलिफ के ऊपर कोई हरकत आ जाए, फतहा, दम्मा या कसरा आ जाए तो फिर हम इसको हमज़ा पढ़ते हैं, ठीक है। अलिफ खाली होता है, इसके ऊपर नीचे कोई हरकत नहीं होती, लेकिन हमज़ा हम इसको अलिफ, इसी अलिफ को हम हमज़ा कब पढ़ते हैं? जब इस अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत हो, फतहा हो, दम्मा हो, कसरा हो या इसके ऊपर सुकून यानी ये जज़म हो, तो तब भी हम अलिफ को हमज़ा पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसकी आपको मैं यहाँ मिसालें लिख के बताती हूँ। जैसे बा अलिफ फतहा बा, ये अलिफ है क्योंकि इसके अपने ऊपर कुछ भी नहीं है, ये खाली है, तो हमने फिर इसको मिला दिया इसके साथ। अलिफ खाली हो तो साथ फिर मिला के पढ़ते हैं, बा अलिफ फतहा बा। अब इसी अलिफ के ऊपर अगर कोई हरकत आ जाती है बा, फिर हम दोनों को अलग अलग पढ़ेंगे और अलिफ नहीं पढ़ेंगे, इसको हमज़ा पढ़ेंगे। बा फतहा बा, हमज़ा फतहा आ, क्या बन गया? बा आ, बा आ, बा आ, ठीक है। इसी तरह जीम अलिफ फतहा जा, जीम अलिफ फतहा जा, और हम जीम के ऊपर कोई हरकत लगा देंगे तो क्या पड़ेगा? जीम फतहा जा, तो हमें इसको अलग पढ़ेंगे, फिर इसको अलिफ नहीं पढ़ेंगे और ना साथ मिलाएंगे, तो फिर हम पढ़ेंगे हमज़ा फतहा आ जा आ, क्या बना? जा आ, जा आ। इसी तरह मीम अलिफ फतहा मा, लेकिन जब हम मीम के ऊपर अलग से लगाएंगे तो फिर क्या पढ़ेंगे? मा आ, फिर लंबा नहीं करेंगे, मीम फतहा मा और हमज़ा फतहा आ, मा आ। तो आपने क्या सीखा कि अलिफ बिल्कुल खाली होता है, उसके ऊपर या नीचे कोई भी हरकत नहीं होती, और जिस अलिफ के ऊपर फतहा, दम्मा या कसरा हो, उस अलिफ को अलिफ नहीं पढ़ते, उससे क्या पढ़ते हैं? हमज़ा पढ़ते हैं। उसे क्या पढ़ते हैं? शाबाश, उसे हमज़ा पढ़ते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे कि हमज़ा के जब साकिन हो तो उसको कैसे पढ़ते हैं। हमज़ा के ऊपर यानी जिस अलिफ के ऊपर जज़म हो, हमज़ा के ऊपर सुकून हो, तो उस हमज़ा को हमेशा झटके से पढ़ते हैं, उस हमज़ा को हमेशा झटके से पढ़ते हैं। ठीक है, जिस हमज़ा के ऊपर जज़म या सुकून हो उसको हमेशा झटके से पढ़ते हैं। मसलन हमज़ा ऑफ कसरा एक
را حمزہ را، را حمزہ را، اقرا. اسی طرح ما وا نہیں ہے، اس کو کیا پڑھیں گے؟ مأوا، مأوا. اسی طرح ہے مؤمن، مومن نہیں ہے، مؤمن، مؤمن. ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ الف اور حمزہ میں کیا فرق ہے. الف خالی ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوتی، اور جس الف کے اوپر کوئی حرکت ہوتی ہے اسے حمزہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ حمزہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور حمزہ جب ساکن ہو، اس کے اوپر جزم یا سکون ہو، تو اس کو کیسے پڑھتے ہیں؟ اسے جھٹکے سے پڑھتے ہیں. تو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ الف اور حمزہ میں کیا فرق ہوتا ہے. اب ہم اس کی کچھ اور مثالیں دیکھ لیتے ہیں. اب آپ یہاں پہ دیکھیں حمزہ حمزہ کسرہ ای، حمزہ کے نیچے کسرہ ہے تو ہم اس کو حمزہ پڑھ رہے ہیں. حمزہ کسرہ ای، زال الف، اس کو ہم الف پڑھ رہے ہیں کیونکہ اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، یہ الف خالی ہے. تو اس کو ہم کیا پڑھیں گے؟ حمزہ کسرہ ای، زال الف فتحہ ذا. کیا بنا؟ ایذا. کیا بنا؟ ایذا. ٹھیک ہے، حمزہ کا فتحہ ات، واو الف فتحہ وا، ات وا. اب یہاں پہ دیکھیں حمزہ کے یعنی الف کے اوپر فتحہ ہے تو ہم اس کو کیا پڑھ رہے ہیں؟ حمزہ. اس کو ہم الف نہیں پڑھ رہے. ات واو الف، یہاں پر ہم الف پڑھیں گے کیونکہ اس الف کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، یہ خالی ہے. اکوابن. اسی طرح اصحاب، اس کو ہم حمزہ پڑھیں گے. حمزہ صاد فتحہ اص، حا الف مکسورہ حا، با تنوین ضمہ بن، اصحاب. ٹھیک ہے، تو اسی طرح آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ کچھ قرآن پاک کے حروف ایسے ہیں جہاں پر کچھ الفاظ کے اوپر یا واو یا الف کے اوپر چھوٹا سا حمزہ لکھا ہوتا ہے. تو جہاں پر وہ حمزہ لکھا ہوتا ہے وہاں پر آپ نے حمزہ ہی پڑھنا ہے، دوسرا لفظ جو ہے وہ اس کو نہیں پڑھنا. لام، جیسے لام فتحہ لا، یہ ہے واو، تو ہم اس کو تو کیا پڑھیں گے؟ لام فتحہ لا، حمزہ ضمہ او، لا او، میم ضمہ مو، لا او مو، لا او، لا او مو. ٹھیک ہے، تو اس کو کیا کیسے پڑھیں گے؟ لا او مو. اپنے ذہن میں بات رکھیں کہ جب بھی کسی حرف کے اوپر ایسے حمزہ لکھا ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے اس حرف کو نہیں پڑھنا، ہم نے صرف حمزہ کو پڑھنا ہے. تو پھر وہاں پر حمزہ ہی پڑھا جائے گا، وہاں پر باقی حروف نہیں پڑھے جائیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ تھا الف اور حمزہ میں فرق. الف اور حمزہ میں فرق کیا ہے کہ الف بالکل خالی ہوتا ہے، جبکہ حمزہ کے اوپر حرکت ہوتی ہے یا جزم ہوتا ہے. اور اگر حمزہ کے اوپر جزم یعنی حمزہ ساکن ہو تو پھر اس کو ہمیشہ جھٹکے سے پڑھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.